बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। कल अलीमा आपा कोहाट आ रही हैं। कोहाट से वो करक जाएंगी और करक से वो लकी मरवर तक रैली से खिताब करेंगी। कोहाट में वो 8 बजे खुशहालगढ़ पहुंचेंगी। कोहाट आफ्ताब आलम साहब का हल्का है खुशहालगढ़ का। वहाँ पे तमाम हमारे जितने भी वर्कर्स हैं, जितने भी मेंबर हैं, सूबाई असम्बली के हैं, कौमी असम्बली के हो या फिर सेनेट के हों, वो वहाँ पे उनको वेलकम करेंगी। और वहाँ से काफिला इंशाअल्लाह 10 बजे कपली बाग पहुंचेगा। कपली बाग में तमाम हमारे वर्कर्स वहाँ पे मौजूद होंगे। कोहाट की गयूर आवाम वहाँ पे मौजूद होंगी। वहाँ पे अलीमा आपा खिताब करेंगी और वहाँ से वो करक जाएंगी। तो इंशाअल्लाह कल 10 बजे तमाम हमारे वर्कर्स कोहाट की गयूर आवाम जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, तो इंशाअल्लाह कल 10 बजे कपली बाग में अलीमा आपा खिताब करेंगी। आप तमाम लोगों से शिरकत की दरख्वास्त है और इंशाअल्लाह कल इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से बात होगी और अगला लाएमल के हवाले से बात होगी। आप कोहाट तशरीफ ला रही हैं और वो यहाँ पे पहुँचेंगी तकरीबन 8:30 पौने 9 बजे। तो तमाम हमारी लीडरशिप बशमूल हमारे तमाम टाइगर्स पाकिस्तान के साथ के वो उनको जो है वेलकम करेंगे खुशहालगढ़ के मकाम पे। और इसके साथ फिर हम इंशाल्लाह रैली की शक्ल में आएंगे और कंपनी बाग कोहाट जो है वहाँ पे अलीमा आपा जो है बड़े मजमे से इंशाल्लाह खिताब करेंगी। तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, सपोर्टर्स, वोटर्स जितने खान साहब के चाहने वाले हैं उनसे इल्तिमास है कि इस प्रोग्राम को जो है वो कामयाब करें। उसकी वजह ये है कि जो हमारा ये मिशन है, खान साहब का मिशन है, ये पाकिस्तान की बका का मिशन है और इंशाअल्लाह खान साहब की इस मिशन को हम कामयाब करेंगे और बहुत जल्द इंशाअल्लाह उसको वापस आज़ादी दिलाकर, इस पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी दिलाकर वापस उनको वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। तमाम तारीफ रब की और कर बहादुरूद इमाम अल अंबिया खातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। अस्सलाम वालेकुम। मेरे कोहाट के बावकार गैरतमंद पाकिस्तानियों, कल बरोज़ इतवार सुबह 9 बजे खुशहालगढ़ के मकाम पे इंशाअल्लाह गैरतमंद बावकार लीडर की गैरतमंद बहादुर और बावकार बहन अलीमा आपा कल स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से कोहाट तशरीफ ला रही हैं। कोहाट इमरान खान का अल्हम्दुलिल्लाह किला है। इमरान खान कोहाट की, खैबर पख्तूनख्वा की और पूरे पाकिस्तान की आवाज है। पूरी कौम इमरान खान के साथ अल्हम्दुलिल्लाह जुड़ी हुई है। कल इमरान खान की बहन जिस मकसद को लेके आ रही है उसमें कोहाट के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मदर विंग, ISF, यूथ विंग, लेबर विंग, माइनॉरिटी विंग, IDF, ILF, विमेन विंग, तमाम विंग्स और बिलखसूस कोहाट के 49 यूनियन काउंसिल, 3 सूबाई हलकों, सब इंशाअल्लाह कल इमरान खान की बहन के इस्तकबाल के लिए तैयार हैं। हम इमरान खान की बहन को खुश आमदीद कहते हैं और ये मैसेज देते हैं कि आज भी कोहाट इमरान खान का इंशाअल्लाह और कल भी इंशाअल्लाह कोहाट इमरान खान का होगा। ये हक और सच का आलम जो खान ने उठाया हुआ है, पूरी कौम उसके साथ जुड़ी हुई है। इंशाअल्लाह कल इस विजिट को हमने कामयाब बनाना है और अल्लाह के फजल से अजीमुशान इस्तकबाल अलीमा आपा का मुंतजिर है। अल्लाह हमें इसमें सुरखरू करे। अल्लाह इमरान खान को वो कामयाबी अता करे जिससे पाकिस्तान का मुस्तकबिल संवर जाए, क्योंकि पाकिस्तान और इमरान खान लाजिम व मलजूम है। इमरान खान, पाकिस्तान और इमरान खान की बहनें और वो तमाम लोग जो कुर्बानियां दे रहे हैं, जिसमें बुशरा बीबी और तमाम असीरान हमेशा के लिए जिंदाबाद और पाइंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। तमाम तारीफ रब की और कर बहादुरूद इमाम अल अंबिया खातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। अस्सलाम वालेकुम। मेरे कोहाट के बावकार गैरतमंद पाकिस्तानियों, कल बरोज़ इतवार सुबह 9 बजे खुशहालगढ़ के मकाम पे इंशाअल्लाह गैरतमंद बावकार लीडर की गैरतमंद बहादुर और बावकार बहन
علیمہ آپا کل اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے کوہاٹ تشریف لا رہی ہیں. کوہاٹ عمران خان کا الحمدللہ قلعہ ہے. عمران خان کوہاٹ کی، خیبر پختونخوا کی اور پورے پاکستان کی آواز ہے. پوری قوم عمران خان کے ساتھ الحمدللہ جڑی ہوئی ہے. کل عمران خان کی بہن جس مقصد کو لے کے آ رہی ہے اس میں کوہاٹ کے پاکستان تحریک انصاف کے مدر ونگ، آئی ایس ایف، یوتھ ونگ، لیبر ونگ، مائنورٹی ونگ، آئی ڈی ایف، آئی ایل ایف، ویمن ونگ، تمام ونگز اور بالخصوص کوہاٹ کے 49 یونین کاؤنسل، 3 صوبائی حلقوں، سب انشاءاللہ کل عمران خان کی بہن کے استقبال کے لیے تیار ہیں. ہم عمران خان کی بہن کو خوش آمدید کہتے ہیں اور یہ میسج دیتے ہیں کہ آج بھی کوہاٹ عمران خان کا انشاءاللہ اور کل بھی انشاءاللہ کوہاٹ عمران خان کا ہوگا. یہ حق اور سچ کا علم جو خان نے اٹھایا ہوا ہے پوری قوم اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. انشاءاللہ کل اس وزٹ کو ہم نے کامیاب بنانا ہے اور اللہ کے فضل سے عظیم الشان استقبال علیمہ آپا کا منتظر ہے. اللہ ہمیں اس میں سرخرو کرے. اللہ عمران خان کو وہ کامیابی عطا کرے جس سے پاکستان کا مستقبل سنور جائے، کیونکہ پاکستان اور عمران خان لازم و ملزوم ہے. عمران خان، پاکستان اور عمران خان کی بہنیں اور وہ تمام لوگ جو قربانیاں دے رہے ہیں جس میں بشرا بی بی اور تمام اسیران ہمیشہ کے لیے زندہ باد اور پائندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. کل علیمہ آپا کوہاٹ آ رہی ہیں. کوہاٹ سے وہ کرک جائیں گی اور کرک سے وہ لکی مرور تک ریلی سے خطاب کریں گی. کوہاٹ میں وہ 8 بجے خوشحال گڑھ پہنچیں گی. کوہاٹ آفتاب عالم صاحب کا حلقہ ہے خوشحال گڑھ کا. وہاں پہ تمام ہمارے جتنے بھی ورکرز ہیں، جتنے بھی ممبر ہیں، صوبائی اسمبلی کے ہیں، قومی اسمبلی کے ہوں یا پھر سینٹ کے ہوں، وہ وہاں پہ ان کو ویلکم کریں گی. اور وہاں سے قافلہ انشاءاللہ 10 بجے کبنی باغ پہنچے گا. کبنی باغ میں تمام ہمارے ورکرز وہاں پہ موجود ہوں گے. کوہاٹ کی غیور عوام وہاں پہ موجود ہوں گی. وہاں پہ علیمہ آپا خطاب کریں گی اور وہاں سے وہ کرک جائیں گی. تو انشاءاللہ کل 10 بجے تمام ہمارے ورکرز کوہاٹ کی غیور عوام جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، تو انشاءاللہ کل 10 بجے کمپنی باغ میں علیمہ آپا خطاب کریں گی. آپ تمام لوگوں سے شرکت کی درخواست ہے اور انشاءاللہ کل عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے بات ہوگی اور اگلا لائحہ عمل کے حوالے سے بات ہوگی. آپ کوہاٹ تشریف لا رہی ہیں اور وہ یہاں پہ پہنچیں گی تقریباً 8:30 پونے 9 بجے. تو تمام ہماری لیڈرشپ بشمول ہمارے تمام ٹائیگرز پاکستان کے صاحب کی، وہ ان کو جو ہے ویلکم کریں گے خوشحال گڑھ کے مقام پہ. اور اس کے ساتھ پھر ہم انشاءاللہ ریلی کی شکل میں آئیں گے اور کمپنی باغ کوہاٹ جو ہے وہاں پہ علیمہ آپا جو ہے بڑے مجمع سے انشاءاللہ خطاب کریں گی. تمام پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، سپورٹرز، ووٹرز، جتنے خان صاحب کے چاہنے والے ہیں، ان سے التماس ہے کہ اس پروگرام کو جو ہے وہ کامیاب کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے یہ مشن ہے، خان صاحب کا مشن ہے، یہ پاکستان کی بقا کا مشن ہے. اور انشاءاللہ خان صاحب کی اس مشن کو ہم کامیاب کریں گے اور بہت جلد انشاءاللہ اس کو واپس آزادی دلا کر، اس پاکستان کو حقیقی آزادی دلا کر واپس ان کو وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھائیں گے.